बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ में मैं हूं अनीका निसार। नाजरीन, एक के बाद एक क्लेम्स आ रहे हैं, कोई पीटीआई की तरफ से आ रहे हैं, कोई हुकूमत की तरफ से आ रहा है, लेकिन ऑडियो लीक्स हो रही हैं। कुछ ऐसी ऑडियोज आई हैं पिछले एक हफ्ते के दौरानिए में जो कि एक बड़े सेंसिबल पीटीआई के लीडर अली मोहम्मद खान साहब की तरफ से आई है, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के साथ कई दहाइयों से अटैच्ड हैं, और ये वो लोग हैं जो कि वाकई में पीटीआई के कोर लीडरान रहे हैं। उनकी ऑडियो सामने आ रही है और उनसे हमने कंफर्म भी किया प्रोग्राम से पहले कि क्या ये जो ऑडियो लीक हुई है ये आपकी ही ऑडियो है, तो उन्होंने इस बात का जवाब मस्बत में दिया कि ये बिल्कुल उनकी ऑडियो है और वो स्टैंड करते हैं जो बात इन ऑडियोज में कही गई है। अब ऑडियो में बात क्या कही गई है, आपको याद होगा 24 नवंबर को ये 12 कंटेनर से ऐलान किया गया बुशरा बीबी की जानिब से कि मंजिल डी चौक है। वो शॉट भी सुनिए और साथ वो भी सुनिए जो अली मोहम्मद खान साहब डी चौक के हवाले से कह रहे हैं कि क्या इमरान खान साहब ने बानी पीटीआई ने ऐसी कोई जो है वो बात कही थी या नहीं कही थी। लोगों की कोशिश ये है कि खान का वर्कर थक जाए और डी चौक तक ना पहुंच सके। मेरे ख्याल में आप सब लोग अपनी अपनी गाड़ियों पे बैठे और कंटेनर तेज चले ताकि हम अपनी मंजिल पे जल्दी पहुंचे। खान साहब ने कहा नहीं, डी चौक या कोई जगह स्पेसिफाई ना करें, आप लोगों को इस्लामाबाद बताइए। इस्लामाबाद जब आ जाएंगे फिर उनको जगह बता दी जाएगी। फिर बात आ जाती है कि अगर ऐसी ही बात थी तो सियासी लीडरान जिनकी सियासी बसीरत होती है उनको डिसीजन क्यों नहीं लेने दिया गया। एक पूरी पार्टी जो कि एक मुल्की पार्टी है, किसी एक सूबे की पार्टी नहीं है, नेशनल पार्टी है, उसकी साख को स्टेक पर क्यों लगा दिया गया, किसके कहने पर लगा दिया गया, क्या मुहर्रिकात थे? क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े वाज़ेह तौर पर मौरूसियत के खिलाफ रही। इमरान खान साहब जब तक जेल से बाहर थे तब भी वो मौरूसियत के खिलाफ बात करते रहे। मेरे अपने प्रोग्राम में बैरिस्टर अली जफर ने भी यही बात कही कि उन्होंने इमरान खान साहब से जब मौरूसियत के हवाले से खदशात का इजहार करके पूछा तो इमरान खान साहब ने क्या जवाब दिया, और इसी हवाले से इसी ऑडियो में अली मोहम्मद खान क्या कह रहे हैं। मैंने उनको एक सजेशन दी थी कि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि आपके किसी फैमिली मेंबर को इन्वॉल्व होना चाहिए सियासत में, तो उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया था। उन्होंने कहा था कि मेरी नज़र में मैं तो इस जो खानदानी सियासत है या जो एक हेरिडिटरी सियासत है उसके खिलाफ हूँ और हमेशा आवाज उठाता रहा हूँ, तो मैं ये बिल्कुल नहीं, मुझे ये मंजूर। ये जो प्रोटेस्ट था, खान साहब ने जब इसका ऐलान किया, मेरे ख्याल में 14 को ये ऐलान हुआ, अलीमा आपा की तरफ से ये ऐलान हुआ। हालांकि मेरा ख्याल है कि ये ऐलान चेयरमैन तहरीके इंसाफ बैरिस्टर गौहर की तरफ से होना चाहिए था, क्योंकि ये एक सियासी जमात है और खान साहब ने हमेशा फैमिली पॉलिटिक्स की जो है अपनी जमात में ये कहा है कि मेरी जमात में मौरूसियत की कोई जगह नहीं है। एक तरफ ये बात आ गई, दूसरी तरफ ये बात भी आ गई कि खानदान को, स्पेशली बहनों को तो फिक्र थी भाई की, इसीलिए उन्होंने किसी और पर यकीन करना गवारा नहीं किया। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान साहब के लिए हर बार इस तरह का कोई कदम उठाया जाता है, कोई इस तरह की स्टेटमेंट होती है तो मुश्किलात इमरान खान साहब के लिए बढ़ती हैं। आज इमरान खान साहब की ना तो सियासी रहनुमाओं से ना ही उनके खानदान वालों से मुलाकात हो रही है। बहुत सारे खदशात का इजहार किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने, लेकिन दूसरी तरफ से तरदीद भी आ गई है कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल से कहीं इधर उधर नहीं किया गया, वो वहीं मौजूद है। लेकिन क्योंकि मुलाकातें नहीं हो रही इसीलिए लीडरशिप परेशान भी है। तो ये इसका कसूरवार कौन है? अली अमीन गंडापुर साहब ने कुछ शिकायत कर दी है कि जी हमारी तो डिमांड ये है कि लीडर से मुलाकात करा दे और लीडर को रिहा करा दे। तो सिर्फ एक ही डिमांड कर रहे हैं अपने उस लीडर की रिहाई की कि जो इस वक्त बेगुनाह जेल में है। फिलहाल तो हमारे जख्मी हैं उनका हम इलाज करवा रहे हैं। हमारे हजारों की तादाद में इस वक्त 3000 प्लस हमारे पास डाटा आ चुका है कि जो इस वक्त गिरफ्तार हैं, मिसिंग बहुत ज्यादा हैं इस वक्त, और फिलहाल उस पर हम काम कर रहे हैं। और अगर कोई कॉल ऐसी जांच की आएगी तो आपको पता है चूंकि इमरान खान साहब ही हमारी कोई भी चीज हो तो इख्तियार उनके पास है, तो आएगी तो इंशाल्लाह हम हर दम तैयार हैं। अब एक तरफ अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं कि दोबारा कॉल आई एहतजाज की तो हम हरदम तैयार हैं, तो दूसरी तरफ JUI भी ये ऐलान कर रही है कि हमने जो डिमांड्स दी हैं अगर उनको ना माना गया तो हम भी सड़कों पर आ जाएंगे। तो हुकूमत के लिए एक और चैलेंज ब्रू होता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से लाशों पर सियासत, 37 अफगानी शहरी अरेस्ट होने, इन तमाम चीज़ों के बारे में दावा भी किया जा रहा है और ये कहा भी जा रहा है कि बाकायदा रिपोर्ट्स थी, कोई नई बात नहीं है, ये कोई हवाई बात नहीं है, की रिपोर्ट्स मौजूद थी कि असल में लाशों पर सियासत करने की बात हो रही है या इसी पर्पस के लिए आए थे। एक हाइप क्रिएट की गई, फाइनल कॉल का एक नाम दिया गया कि ये डू और डाई है। माइंडसेट था कि डंडे के जोर पे हमने रियासत को जो है घुटने टेकने पर मजबूर करना है। रियासतें घुटने नहीं टेकती। हमारे पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स आना शुरू हुई, ये फाइनल कॉल की गार्ब में कोशिश की जाएगी, कत्लो गारत की जाए, लाशों की सियासत की जाए। 37 अफगान शहरी शरीक थे पीटीआई के प्रोटेस्ट। हमने 45 बंदूकें बाकायदा रिकवर की हैं इनसे।
अब एक तरफ ये, दूसरी तरफ हुकूमत हमेशा ये कहती है कि कभी SCO का मामला हो, कभी चीनी प्रेसिडेंट ने आना हो, कभी IMF का कर्जे का मामला हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा कोई ना कोई इंतशार फैलाना होता है। और इस बार भी यही हुआ जब बेलारूस के प्रेसिडेंट आए। ये इल्ज़ाम के साथ अहसन इकबाल साहब ने बेसिकली और क्या क्या कहा, इसको इंतशारी सियासत कह दिया। क्यों, सुने जरा। पाकिस्तान की मईशत ऊपर की तरफ जा रही है, इंतशार पैदा करके पाकिस्तान की मईशत को दोबारा क्रैश करने के मंसूबे बना रहे हैं। अब PTI को चाहिए कि मनफी सियासत छोड़े, दीवानों के अंदर आए। PTI वो काम कर रही है कि जो पाकिस्तान के दुश्मन भी नहीं कर सकते, और हमने उन्हें बारहा कहा है कि आप ये फेक न्यूज और फेक प्रोपेगेंडे से अपनी सियासत ना चलाएं। अच्छा, प्रोपेगेंडा की बात अलग, फेक न्यूज की बात अलग, लाशों के हवाले से नंबर के बढ़ता चला जा रहा है वो बात अलग, लेकिन एक और क्लेम जो PTI के हवाले से हुकूमत की तरफ से आया वो आया अता तारड़ साहब की तरफ से। मुराद सईद, जिनको बड़े अरसे से हुकूमत ढूंढ रही है, उन्होंने कहा है कि जी वो तो इस धरने के अंदर या इस एहतजाज में शामिल थे और KPK हाउस में छुपे हुए। मुराद सईद CM हाउस KPK में रुपोश है। मुराद सईद बकायदा ना सिर्फ शरीक था इस प्रोटेस्ट के अंदर, बल्कि उसके साथ ट्रेंड जत्थे मौजूद थे। अच्छा नहीं लगता फेडरल गवर्नमेंट वहां पे रेड करे और कहे जी हमने इसको पकड़ना है। अब ये क्लेम भी बड़ा इंटरेस्टिंग नजर आता है। शोएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया शोएब साहब, आपने ज्वाइन किया। प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। शोएब साहब, पहले तो ये बता दीजिएगा, ये मुराद सईद यहाँ एहतजाज में मौजूद थे, या आप लोगों को भी पता था कि वो इधर थे या नहीं? और KPK हाउस में कह रहे हैं अता तारड़ साहब के जी वो मौजूद हैं, लेकिन अच्छा नहीं लगता कि वहां जाके रेड की जाए और उनको अरेस्ट किया जाता है। इस बात में कितनी सदाकत, कितना झूठ? देखिए, इस कठपुतली बेईमान बेशरम आदमी को तो शर्म आनी चाहिए हर रोज एक नया झूठ बोलते हुए। भाई अगर वो मौजूद था तो सुबह से लेकर, बल्कि जब से काफिला हमारा चला पेशावर से, उस दिन से लेकर 26 की रात तक पूरा नेशनल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया, अखबार, सोशल मीडिया सारे के सारे वहां मौजूद रहे, तो वो किसी को तो नजर नहीं आया। आज 6 दिन बाद यानी 24 के बाद आज 1 तारीख को अता तारड़ को कहीं नजर आ गया और वो KP हाउस में छुपा हुआ है। इस बेईमान हुकूमत से मैं पूछना चाहता हूं कि जब पिछली दफा 5 तारीख को तो आप जाकर के धावा बोल दिया था, जिस तरह आपने कत्ल गारत का एक माहौल यहाँ अब बनाया है, और उस वक्त जिस तरीके से पूरे KP हाउस को तहस नहस कर दिया था, तो उस वक्त कौन छुपा हुआ था, क्या इशू था? एक चीफ मिनिस्टर अगर वहां गया था तो आप उसके पीछे भाग गए थे, और आज आपको 6 दिन बाद याद आया कि नहीं जी उसके सारे इस प्रोटेस्ट के अंदर वो मौजूद था। और इस प्रोटेस्ट के अंदर जिस अंदाज से कह रहे हैं जी असला था, भाई असले को देखने के लिए कोई आंख तो मौजूद होती। असले की तो वीडियोस आ गई ना शोएब शाहीन साहब, असले की तो वीडियोस आई है ना, CCTV फुटेजेस चल रही हैं। इन बदमाशों और बेईमानों का सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है और उसके अलावा कुछ भी नहीं है। मुझे बताएं कितने लोग आप थे, आपके लोग थे यहाँ सारा दिन भी, पेशावर से लेकर यहाँ तक और कुलसूम प्लाजा चौक से लेकर D चौक तक कितने लोग मुसल्ला थे? इन बदमाशों ने गोलियां चलाई, सबने देखा स्नाइपर्स के जरिए। कितने लोग मुसल्ला थे, इससे ज्यादा मैटर ये करता है कि एक भी एहतजाजी मुसल्ला क्यों हो। आप BBC की सुने अनिका, आप BBC की रिपोर्ट आप उठा लें, आप अल जजीरा की रिपोर्ट आप उठा लें, आप दी गार्डियन की रिपोर्ट उठा लें, और अगर ऐसा था मुझे ये बता दें, इन्होंने तो कहा एक गोली नहीं चली, इन्होंने तो कहा कोई एक लाश नहीं गिरी, फिर हॉस्पिटल वालों को किसने ये कमाल बनाया हुआ था? ये हुकूमत कहती है ये गलत क्लेम है। नाउ दिस आई हैव टू आस्क देम और आज तक क्यों ये बात मुझे उनसे पूछनी पड़ेगी जो हुकूमती एहलकार। मैं सिर्फ आपसे पूछना चाह रही हूँ, चले हुकूमत ने नहीं देखा था, उनको अब याद आया कि मुराद सईद इधर थे, आप लोगों में से किसी की मुलाकात हुई है? झूठ के अलावा इनकी पूरी सियासत ये कठपुतली है। सुने, ये कठपुतली हैं, ये हारे हुए लोग हैं, 2-2, 5-5 हजार वोट लेकर आए हुए हैं, 17 सीटों के साथ वर्ष इक़्तिदार बैठे हुए हैं। एस्टैब्लिशमेंट ने इनको मुसल्लत किया है करप्ट ब्यूरोक्रेसी और करप्ट इलेक्शन कमीशन की मिली भगत से और काजी फाइज साहब की सहूलतकारी के साथ। इनके पास ना अखलाक की जवाज है, ना आईनी जवाज है, ना कानूनी जवाज है, ना सियासी जवाज है। इन्होंने झूठ का सहारा लेके झूठ बोलना होता है सुबह शाम,
نہ ان کو دنیا مانتی ہے، نہ ان کو لوگ مانتے ہیں. میرے لیے ایک جرنلسٹ کی حیثیت سے، ایک ایسے جرنلسٹ کی حیثیت سے جس کو نہ پی ٹی آئی سے ہمدردی ہے، نہ پی ایم ایل این سے، نہ پیپلز پارٹی سے، میرے لیے حیرت اس بات کی ہوتی ہے کہ جب کوئی اپوزیشن میں آتا ہے تو ساری جماعتوں کا موقف ایک ہوتا ہے، اور جب کوئی حکومت میں آتا ہے تو سب کا موقف ایک ہوتا ہے، سب اپنے آپ کو لیجیٹیمیٹ سمجھتے ہیں، اس حکومت سمیت اور پچھلی حکومت سمیت. میرا یہ اب سوال ہے کہ کیا واقعی میں یہ جو آڈیو لیکس کے اندر بات کر رہے ہیں علی محمد خان صاحب کہ عمران خان صاحب، کیونکہ ان کی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے ڈی چوک کی بات نہیں کی تھی، انہوں نے کہا تھا اسلام آباد تک پہنچے، اور اس کے بعد پھر اس سے پہلے بیرسٹر سیف بھی کہہ چکے ہیں کہ سنجانی کی بات ہو گئی تھی ٹو نیگوشیٹ، اور نیگوشیٹ کر کے معاملے کو آگے لے کر جانے کی. عمران خان صاحب پرائم منسٹر رہے ہیں، ہی نوز ویری ویل کہ اسٹیٹ سے لڑائی نہیں ہوتی ہے، ملک سے لڑائی نہیں ہوتی ہے. سو ایسی صورتحال میں کس نے منع کیا عمران خان صاحب کے آرڈر کو امپلیمنٹ کرنے میں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب کی کال تھی کہ جی اسلام آباد پہنچ رہا ہے. باقی سنجانی کا معاملہ ہو، ڈی چوک کا معاملہ ہے، وہ اسلام آباد ہے. اسلام آباد میں آنا، اسلام آباد میں دھرنا دینا، یہ آئینی اور قانونی. آپ کا کنیکشن سوال یہ ہے کہ ڈی چوک اور اسلام آباد فرق تو ہے، ڈی چوک اسلام آباد میں، اسلام آباد ڈی چوک میں نہیں ہے. شعیب شاہین صاحب سے کنیکشن واپس آیا؟ We were trying to get connected to him. لیکن ایک بات تو طے ہے کہ اگر حکومت کو یہ پتا چل گیا تھا کہ مراد سعید صاحب واقعی میں اسلام آباد ہیں تو پھر کس بات کی دیر تھی اریسٹ کرتے ہیں، انسٹیڈ آف یہ کہ آج کتنے دنوں بعد یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ جی مراد سعید اس احتجاج میں بھی موجود تھے، احتجاج میں موجود ہونے کے ساتھ ساتھ اب کے پی کے ہاؤس میں ہیں. اس سے پہلے علی امین گنڈا پور والے معاملے میں جب کے پی کے ہاؤس میں جا سکتے تھے تو اس ٹائم پر اگر موجود ہے کوئی ایسی شخصیت جس کو جو وانٹڈ ہیں یا جو اریسٹ کرنا چاہ رہی ہے حکومت، تو پھر کسی نے منع تو نہیں کیا. اس سے پہلے بھی ہوا تھا. شعیب شاہین صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. رائٹ. شعیب صاحب، میں پھر وہی سوال دہراؤں گی کیونکہ آپ کا کنیکشن لوز ہو گیا تھا. ڈی چوک اسلام آباد میں ہے، اسلام آباد ڈی چوک میں نہیں ہے. تو اگر تو بانی تحریک انصاف نے کہا تھا کہ اسلام آباد آئیں، that does not mean کہ آپ ڈی چوک جائیں، اور آپ کو پتہ ہے ڈی چوک کی سینسٹیوٹی کیا ہے. اور اگر انہوں نے یہ گو ہیڈ دے دیا تھا کہ سنجانی میں رکیں تو پھر تو بانی تحریک انصاف کی جو فورسائٹ ہے وہ باقی سارے لیڈران، باقی سارے خاندان والوں سے بہتر ہوئی. انہوں نے کہہ دیا تھا کہ نیگوشیٹ کریں، باقی سارے لے گئے سارے ورکرز کو وہاں جو ہے وہ ڈی چوک. دیکھیں، یہ ایشو نہیں ہے کہ سنجانی میں جانا ہے یا ڈی چوک دس اے ویری بگ ایشو شعیب صاحب. چوک میں جانا ہے یا جی یا بلو ایریا میں جانا ہے. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. جی، اب یہ ایشو نہیں ہے. ایشو صرف یہ ہے کہ کیا معصوم نہتے پولیٹیکل ورکرز کے اوپر گولیاں چلانا جائز ہے یا نہیں ہے. ان کی نظر میں جی ڈی چوک کیوں پہنچ گئے؟ کیا پاکستان کی عوام ڈی چوک میں یا ایون ریڈ زون کی میں بات کروں وہاں نہیں پہنچے؟ نہ ڈی چوک میں بھی ایون نہیں پہنچے تو اس سے پیچھے موجود تھے. کیا ان لوگوں نے گولیاں نہیں ماری ڈی چوک سے لے کر کلثوم پلازا تک؟ ڈی چوک میں لوگ موجود تھے F8 کے سامنے. شعیب صاحب، I'm sorry I'm cutting you short. گولی چلانے کا حق ہے. بٹ ڈی چوک میں لوگ آئے تھے، احتجاجی آئے تھے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. سو یہ نہ کہیے گا کہ ڈی چوک تک لوگ نہیں پہنچے. اور دوسرا یہ کہ سنجانی میں لاسٹ ٹائم جب آپ کو احتجاج کا موقع دیا تھا تب تو کوئی گولی نہیں چلی تھی، تب تو کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں ہوا تھا. سنجانی میں بیٹھنے میں اور ڈی چوک میں بیٹھنے میں شعیب صاحب زمین آسمان کا فرق ہے، زندگی موت کا فرق ہے، لیڈرشپ کا فرق ہے. اسلام آباد عوام کا ہے، اسلام آباد کا ڈی چوک بھی عوام کا ہے. گولی چلانے کا حق کسی کو نہیں ہے. یہ جو یزیدیت کی پیداوار، یہ جو جھوٹے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو کس نے حق دیا ہے کہ یہ گولی چلائیں؟ وہ تو کہہ رہے ہیں ہم نے گولی نہیں چلائی، کوئی فائر آرمز یوز نہیں ہوئے. پوری انسانیت کا قتل ہے یہ کہنا. اچھا، It is your word against the governments now. آپ کا حال ہے سنجانی میں بیٹھے ہوتے تو یہ گولیاں نہ چلاتے. اچھا چھوڑے آپ، اس لاسٹ ٹائم نہیں چلی کوئی گولی شعیب صاحب. گولیاں کیوں چلائی انہوں نے؟ کوئی گولی حکومت کہہ رہی ہے کہ نہیں چلی. گولیاں کیوں چلائی؟ سو اٹ از شعیب صاحب، اٹ از یور ورڈ اگینسٹ دا گورنمنٹس ناؤ. نہ ان کی بات پر یقین، نہ آپ کی بات پر یقین. یہ جا کر بات جو ہے وہ لاشیں آپ کہہ رہے ہیں ہزاروں ہو گئی، سینکڑوں ہو گئی، لاشیں چھپا نہیں کرتی اسلام آباد جیسے شہر میں. لیٹ می میک دیٹ ویری کلیئر ٹو یو. یہاں ہر جرنلسٹ گھوم رہا تھا موبائل کے ساتھ. سن لیں مجھے یہ بتا دیں ہاسپٹلز کو کس نے منع کیا ہے کہ وہ ڈیٹا دے؟ کیا یہاں لال مسجد کی لاشیں اٹھا کر کے نہیں؟ کوئی لاش اس ٹائم پر چھپی نہیں تھی شعیب صاحب. لیٹ می کریکٹ یو آن دیٹ. So I again say
It is your word. इंसान का कत्ल. It is your word against them. का कत्ल पूरी इंसानियत के कत्ल के Absolutely. उन रेंजर्स और पुलिस वालों का जवाब दे दीजिएगा. लोगों के ऊपर क्यों स्नाइपर्स के जरिए असला का इस्तेमाल किया गया? अगर किसी ने जुर्म किया है कानून के मुताबिक पर्चा करें. आपने लाठीचार्ज करना है, आपने शेलिंग करनी है, आपने कानून के मुताबिक कोई काम करना है, करें. चलिए, आपका पॉइंट ऑफ व्यू इस बारे में आ गया. आप वायरे करके शेर साहब, आपका पॉइंट ऑफ व्यू इस पॉइंट पे आ गया. आप ये कह रहे हैं गोलियां चली हैं, हुकूमत कैटेगोरिकली कह रही है गोलियां नहीं चली. अगर गोलियां चलनी होती तो पहले रेंजर्स और पुलिस वालों की शहादत ना होती. दिस इज योर वर्ड अगेंस्ट देम. तो इसलिए इस डिबेट में नहीं जाते अनटिल अनलेस एक न्यूट्रल इंक्वायरी ना हो जाए. एक न्यूट्रल इंक्वायरी ना हो जाए. मेरी अर्ज सुन लेना जी. लाएं, जुडिशियल कमीशन बनवाएं. जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए. कोई कमीशन, कोई इंक्वायरी, कोई न्यूट्रल इंक्वायरी होनी चाहिए. भाई लाशें तो खुद बोल रही हैं. अच्छा, अब मौरूसी सियासत पे बात कर लेते हैं. शेर साहब, मैंने फोन किया. आई अगेन से लाशें नहीं छुप सकती. प्लीज मुनाफरत फैलाना, पीटीआई को अब ये काम बंद करना पड़ेगा. शोएब शाहीन साहब, जब तक आप लोग वो जमात हैं, आप लोग वो जमात है जो हर चीज की वीडियो दिखाते हैं. उनको ये इजाजत है कि वो गोलियां चलाएं. वो कैटेगोरिकली मना कर रहे हैं. आप कह रहे हैं आई डिमांड कि कोई न्यूट्रल इंक्वायरी हो जाए. बंद करना पड़ेगा. चले कि चंद बदमाश मुसल्लत हो गए हैं सूरत में, और एस्टैब्लिशमेंट की मदद से करप्ट ब्यूरोक्रेसी के जरिए, और चूंकि उन्होंने जमहूरियत दफन कर दी है, आईन और कानून को पामाल कर दिया है, 26वीं तरमीम के जरिए मुंसिफ अपनी मर्जी के बिठा दिए हैं. शोएब शाहीन साहब, आई गॉट योर पॉइंट. अब जरा मौरूसी सियासत पर आते हैं. मौरूसी सियासत, एक जगह अली मोहम्मद खान साहब कह रहे हैं कि मौरूसी सियासत नहीं होनी चाहिए. दूसरी जगह अली जफर साहब ने भी यही कहा कि मेरी खुद खान साहब से बात हुई थी. ही सेड कि पीटीआई में मौरूसी सियासत की कोई जगह नहीं होगी. व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ, मेरी खुद के पीके की लीडरान से बात हुई है और वो कह रहे हैं कि हमारे साथ बड़ी बदसलूकी की गई है खान साहब के खानदान की तरफ से. शोएब शाहीन साहब, क्या ये जमात भी मौरूसियत की डगर पर चल पड़ी बाकी सारी सियासी जमातों की तरह? देखें अनीका, पहली बात तो ये है कि हम मौरूसी सियासत के कायल न थे, न आइंदा हुए, और न खान साहब इसके कायल हैं. लेकिन इhtजाज में शरीक होना और शामिल होना, खा उनकी बेगम हो या उनकी बहनें हों, तो उनका हक है. इस वक्त वो ना पॉलिटिकल कमेटी का मेंबर है, ना कोर कमेटी के मेंबर है, ना फैसला साजी में उनको हक हासिल है. इसलिए वो आपके नजर आ रही है. अपने कोई नाना से है, कोई दादा से है, कोई अपने पापा है. आप सारी पार्टियों को देख लें. शेर साहब, आपका कनेक्शन गड़बड़ कर रहा है. शेर साहब, आपका कनेक्शन गड़बड़ कर रहा है. बट थैंक यू वेरी मच जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम. एक बात तो तय है कि पीटीआई ने अगर स्टैंड लिया है मौरूसी सियासत के खिलाफ तो वो स्टैंड कंटिन्यूड रहना चाहिए. फिर वो 5,000 10,000 वाली डिमांड्स एमएनएज एमपीएस बाकायदा हमें खुद बता रहे हैं कि इस टाइम पर वो इस बात से बड़े नाला हैं. ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे विद अ डिफरेंट सेट ऑफ गेस्ट्स. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब और साद रसूल साहब मेरे साथ मौजूद हैं, दोनों एनालिस्ट हैं. थैंक यू वेरी मच जेंटलमैन फॉर जॉइनिंग मी. मुजम्मिल साहब, सबसे पहले आपसे आगाज करते हैं. ये हुकूमत सो रही थी या उसने कोई आंखों पर पर्दा डाला हुआ था कि जो एहतजाज वाला दिन है वो गुजर गया, उसके बाद तकरीबन हफ्ता गुजर गया और उसके बाद उनको याद आया ओहो मुराद सईद भी इधर ही थे और वो तो केपी के हाउस में बैठे हुए हैं. आज अनाउंसमेंट हुई है जाकर, कोई मंतक समझ नहीं आई. मुजम्मिल साहब, ये क्या तरीका हुआ? ये तो उसी दिन बताने वाली बात थी. शायद इंटेलिजेंस ने देर से बताई हो. मैं हुकूमत का तर्जुमान तो नहीं कि आप ये सवाल मुझसे पूछें. आपका तज्जिया तो हो सकता है ना मुजम्मिल साहब. इन्फॉर्मेशन लेट पहुंची होगी इन तक. इन्फॉर्मेशन लेट पहुंची होगी. अगर पर वक्त इन्फॉर्मेशन पहुंचती तो बता देते. लेकिन मैं नहीं समझता कि वो केपी हाउस से सीएम हाउस केपी में है. वो पाकिस्तान में नहीं है और वो पाकिस्तान में हो भी नहीं सकते. मैं नहीं बिलीव करता इस बात पे. एंड व्हाई इज दैट सो मुजम्मिल साहब? जिस किस्म के वो ट्वीट्स करते हैं, जिस किस्म की बातचीत वो करते हैं, अगर वो पाकिस्तान में होते तो यकीनन पकड़े जाते हैं. यहाँ तो पहाड़ों पर हैं. मैं नहीं समझता वो सीएम हाउस केपी में ये सब कुछ कर सकते हैं और सेफ भी हों. फिर अगर उठाना हो तो फिर वहाँ से भी उठाया जा सकता है. आई डोंट थिंक सो कि वो वहाँ हैं. So what you're saying मुजम्मिल साहब, ये जरूर है कि ऐसी जी कंप्लीट कर लें. ये ज़रूर मैं समझता हूँ कि शायद वो अफ़गानिस्तान के किसी करीबी इलाके में हों पाकिस्तानी सरहद के,
اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے افغانستان میں نہ ہوں، کہیں کچھ لوگ کہتے ہیں سینٹرل ایشیا کے کسی ملک میں ہیں، لیکن یقیناً وہ پاکستان میں نہیں ہے. میرا اندازہ ہے کہ وہ پاکستان میں نہیں ہے. لیکن مزمل صاحب پھر بائی ورچو آف واٹ یو آر سیئنگ ایسا لگتا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ انفارمیشن منسٹر غلط انفارمیشن دے رہے ہیں، یعنی وہ حکومت جو فیک نیوز کی بات کر رہی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے وہ خود فیک نیوز دے رہی ہے. از دیٹ واٹ یو آر امپلائنگ؟ میری اطلاع مجھے یہی سمجھ آتی ہے، کیونکہ میں نہیں مانتا کہ مراد سعید پاکستان میں ہوں، سی ایم ہاؤس کے پی میں ہوں تو یا کے پی میں ہوں تو ریاست اتنی کمزور ہے کہ انہیں پکڑ نہ سکے. کوئی سیف ہیون نہیں ہے اتنا بڑا. جو جس قسم کے الزامات ایبسکانڈر جو کچھ ان پر ہے، جیسی ان کی آڈیوز ہیں، انہیں پھر گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور اگر نہیں کیا جا رہا تو اس پر بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. تو سی ایم ہاؤس کے پی کوئی سیف ہیون تو نہیں ہے کہ وہاں پاکستان کا قانون لگتا نہیں ہے. لہذا میں نہیں سمجھتا کہ وہ سی ایم ہاؤس، یہ نیریٹو بلڈنگ کی بات ہو سکتی ہے پولیٹیکل. دیکھیں گرفتار تو وہاں سے ایک بھی ایم این اے ایم پی اے نہیں ہوا. پی ٹی آئی کے سارے ایم این اے ایم پی ایز اپنی ویڈیوز لگا رہے ہیں کہ ہم ڈی چوک پر تھے، اور گرفتار ایک بھی نہیں ہوا. گرفتار تو کارکن ہوئے ہیں. مجھے لگتا ہے گورنمنٹ کی اسٹریٹجی نہیں تھی کسی ایم این اے ایم پی اے کو گرفتار کرنے کی، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ جو بھی گرفتار ہوگا وہ ہیروئزم کی طرف جائے گا. مجھے لگتا ہے گورنمنٹ نے کسی بھی ایم این اے ایم پی اے منسٹر کے پی کے کوئی کسی کو گرفتار نہ کیا، اور وہ سب کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈی چوک پر موجود تھے. تو اس تناظر میں دیکھا جائے تو اگر مراد سعید ہوتے بھی تو شاید گورنمنٹ کی اسٹریٹجی نہیں تھی گرفتار کرنے کی. آج کسی کو یہاں تو آپ کہیں نا باقی سب لوگ گرفتار کر لیے اور صرف مراد سعید بچ گئے ہیں، تو بھئی وہ کیسے بچ گئے جب باقی سب گرفتار؟ کوئی بھی گرفتار نہیں ہوا وہاں سے. گورنمنٹ نے سب کو جانے دیا ہے تو ان میں مراد سعید بھی چلے گئے. سو ٹھیک ہے، اگر آپ ایکسٹراپولیٹ کر رہے ہیں اس طرح سے تو دیٹ میک سینس. سعد رسول صاحب، لیکن آپ کو سمجھ آتی ہے کہ مراد سعید جن کے خلاف بہت سارے الزامات ہیں، جو ٹویٹس اس طرح کی کر رہے ہیں، وہ obviously اسٹیٹ حکومت کو وہ چیز بالکل پسند نہیں آ رہی کہ انتشار پھیلا رہے ہیں and all that. تو اگر وہ ہوتے تو وہ اس طریقے سے آرام سے کے پی کے ہاؤس میں بیٹھے ہوتے اور حکومت کچھ نہ کر رہی ہوتی. یہ عطا طاہر صاحب کی سٹیٹمنٹ آپ کو سمجھ آتی ہے؟ دیکھیے، میں بالکل بھی کسی ایسی پوزیشن میں نہیں ہوں کہ مزمل صاحب سے ڈس ایگری کر سکوں. جو انہوں نے بات کی بالکل مناسب ہے کہ ریاست میرا نہیں خیال پاکستان میں اس طرح کی پاکٹس ہیں جہاں پہ پاکستان کا قانون اپلائی نہیں ہوتا یا ریاست کی رٹ نہیں وہاں پہ اپلائی ہوتی، بلکہ جو چند خلش لوگ ریاست کے ساتھ، جس کے اندر پولیس، ایف آئی اے، دیگر سارے ادارے آتے ہیں، لوگوں کی خلش یہ ہے کہ کچھ ایسی جگہوں پہ بھی ریاست اپنی ریٹ کو انفورس کرتی ہے جہاں پہ شاید اتنی سختی کی ضرورت ہی نہیں تھی. تو میں مزمل صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ میرا خیال ہے کہ انفارمیشن منسٹر صاحب کی بات بالکل بھی مناسب نہیں لگتی. لیکن میں آپ کی بصد احترام ایک گزارش کرتا چلوں کہ میں اس میں بالکل بھی سرپرائز نہیں ہوں کہ انفارمیشن منسٹر صاحب نے ایک ایسی بات کی جس کی نہ منطق تھا، نہ لاجک تھا، نہ حقیقت سے اس کا کوئی تعلق تھا. میرا اس کے اندر بصد احترام، اور ہم تمام حب الوطن پاکستانیوں کے ساتھ اس حکومت کو کسی طریقے سے چاہتے ہیں کہ اس میں کچھ بہتری آئے تاکہ پاکستان کے عوام میں بہتری آئے. پاکستان کی حکومت کا بصد احترام میں ایک چھوٹی سی تنقید کر سکوں تو ایک بڑا کرائسس یہ ہے، میرے خیال میں شاید سب سے بڑا کرائسس اس 26 نومبر کے اندر بھی نظر آیا بہت سے کرائسس کے درمیان، کہ حکومت کی کریڈیبلٹی نہیں ہے. جب انفارمیشن منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ فلاں چیز نہیں ہوئی تو کوئی یقین کرنے پہ تیار نہیں. آپ سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھ لیجئے، سڑکوں پہ باہر جا کے دیکھ لیجئے، لوگوں سے بات کر لیں، آج کے دن لوگوں سے بات کر لیں کہ انفارمیشن منسٹر صاحب نے کہا، یہ 3 کلیمز کیے، کہا کسی کی لیٹ سے مراد سعید صاحب فلانی جگہ موجود تھے، فلاں نے گولی نہیں چلائی، فلاں جو کہہ رہے ہیں اس کو گولی لگی وہ جھوٹ بول رہا ہے، یا کوئی اور انہوں نے کلیم کیا ہو. تو کریڈیبلٹی کا اتنا فقدان نظر آتا ہے حکومت کے اندر کہ انفارمیشن منسٹر صاحب کی بات کیونکہ انہوں نے کر دی تو لوگ اس کو تمسخر میں اڑانا شروع کر دیتے ہیں، اس کو نان سیریسلی لینا شروع کر دیتے ہیں. پاکستان ایک بڑا سنجیدہ مرحلے سے گزر رہا ہے، ایک ایسے لمحے سے گزر رہا ہے پاکستان جہاں سے آگے ہمارے پاس یہ فورک ان دا روڈ جو ہے، ہم اس میں بہتری بھی لا سکتے ہیں، ہم اس میں خرابی بھی لا سکتے ہیں. بصد احترام حکومت سے گزارش ہے کہ سیاست کی ٹیکٹیکل مووز آج کی، کل کی، پرسوں کی، بیانات، دیگر چیزیں چلتی رہیں گی، لیکن مہربانی کر کے سیریس لوگوں کو،
ایسے لوگوں کو جن کا کوئی تھاٹ پروسیس، کوئی ویژن ہو، ایسے لوگ جن کے اوپر لوگ اعتبار کرتے ہوں، ایسے لوگ جن کی کریڈیبلٹی ہو، اگر ان کے تھرو اس بات کو کمیونیکیٹ کیا جائے یا 26 نومبر اور دیگر اس وقت کے پولیٹیکل کرائسس کو نیگوشیٹ کیا جائے تو زیادہ مناسب ہوگا. میرے خیال میں انفارمیشن منسٹر صاحب اس ٹائم پر یہ کریڈیبلٹی ہولڈ نہیں کرتے. پولرائزیشن اتنی بڑھ چکی ہے کہ شاید اگلی سائیڈ، کوئی بھی سائیڈ، حکومتی سائیڈ پی ٹی آئی والی سائیڈ حکومتی سائیڈ پر بلیو نہیں کرنے کو تیار ہے. مزمل سہروردی صاحب، دیٹ از دا ڈائلاما جو کہ اس ٹائم پر پاکستان فیس کر رہا ہے. ہم پوسٹ ٹروتھ ایرا میں رہ رہے ہیں اور یہ واقعی میں وہ ایرا آ گیا ہے جہاں جو کوئی بولے اس کا حمایتی اس کو ایسے وداؤٹ ایکچولی کنفرمنگ کہ یہ خبر صحیح ہے یا نہیں ہے وہ اس کو پھیلائی چلی جاتا ہے. یہاں اس کیپٹل کے اندر کسی طریقے سے بھی کوئی چیز ایسی چھپانا ممکن نہیں ہے. ہر کسی کے موبائل کے اندر ویڈیو کیمرہ ہونے کے ساتھ ساتھ ہر کسی کے ہاتھ میں موبائل ہونا، سی سی ٹی وی فوٹیجز ہونا پاسبل نہیں ہے کہ حکومت کچھ چھپا لے یا پی ٹی آئی کچھ چھپا لے. کیا اس ٹائم پر یہ نیڈ آف دی آور نہیں ہے کہ کوئی کسی قسم کا کمیشن بنایا جائے جو نیوٹرلی ساری انکوائری کرے، کس سائیڈ کا کون سا کلیم ہے، وہ غلط ہے، صحیح ہے، وہ ساری چیزیں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے، انسٹیڈ آف یہ کہ آپ اپنے جو سپورٹرز ہیں ان کے ذہنوں کے اندر خرافات بھرتے چلے جائیں دونوں سائیڈ. دیکھیں، میں کوئی ایسے کمیشنز بنانے کا حامی نہیں ہوں کیونکہ مجھے کوئی ان کمیشنز کی کوئی تاریخ اتنی اچھی نظر نہیں آتی کہ ہم ان کمیشنز کے ذریعے کچھ سچ نکال سکیں آج تک. لیکن میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ عدالتوں کے پاس جب مقدمات جائیں گے تو وہ ٹرائل میں سچ اور جھوٹ کا فیصلہ ہو جائے گا کراس ایگزامن کے وقت، اور اس وقت سب چیزیں سامنے آ جائیں گی. لیکن یہ بات تو ٹھیک ہے کہ آپ کو عطا طارق صاحب کیا آج کی سٹیٹمنٹ میں بہت ابہام نظر آیا، لیکن دیکھیں نا، ابہام تو پورے پی ٹی آئی کے نیریٹو میں ہے کہ 278 کی لاشوں سے لے کر ایسی غزہ کی ویڈیوز انہوں نے اسلام آباد کے ساتھ لگائی ہیں اور فلسطین کو بلو ایریا بنا کے دکھایا ہے اور مقبوضہ کشمیر کو اسلام آباد بنا کے دکھایا ہے. تو یہ بھی تو ساتھ ہوا ہے نا، اور وہ بھی تو ریاست کے ساتھ ہوا ہے نا کہ انہوں نے اسرائیلی فوجیوں کو پاکستانی فوجی بنا کر دکھایا ہے اور غزہ کو دکھایا ہے. ان کے لیڈر بیٹھ کے 278 لاشیں مین سٹریم میڈیا پر بیٹھ کے کہتے رہے. پھر میں خود بہت ساری ویڈیوز دیکھ رہا تھا کہ ایک آدمی کے بارے میں کہا جا رہا تھا اس کو گولی لگ گئی ہے. اس نے بات کی، میں اس کی ویڈیو تھی کہ میرا ہاتھ فریکچر ہوا ہے، وہ اپنا ہاتھ دکھا رہا تھا کہ مجھے کوئی گولی نہیں لگی ہوئی، میرا ہاتھ فریکچر ہو گیا، میں گرا. تو بہت سارا ابہام، بہت سارا جھوٹ دونوں طرف ہے. یہ بات آپ مانیں کہ تحریک انصاف کے پاس سوشل میڈیا پہ ہیجمنی موجود ہے. بالکل ہے. ان کی سوشل میڈیا کی جو ہیجمنی ہے وہ ان کے فیک نیریٹو کے لیے بہت کام آتی ہے. وہ چاہے امپورٹڈ گورنمنٹ کا نیریٹو بنا لیں، چاہے ٹرمپ کے حق میں نیریٹو بنا لیں. ان کی جو کلٹ فالوئنگ ہے وہ کل امریکہ کی مداخلت کے خلاف تھی، آج امریکہ کی مداخلت کے حق میں ہے. تو اس میں کوئی منطق یا دلیل یا کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. ان کو لطیف کھوسا کا 278 لاشوں والا بیان بھی بہت اچھا لگتا ہے اور باقی چیزیں بھی بہت اچھی لگتی ہیں. لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جھوٹ بولنے کی کوئی سزا نہیں ہے. اس ملک میں ڈیفیمیشن کے کیسز ڈیسائیڈ نہیں ہوتے ہیں. یہاں جھوٹ بولنے کی ایک کھلی آزادی ہے کیونکہ پاکستان کی عدالتیں جھوٹ بولنے کو کوئی جرم سمجھتی نہیں ہیں. اچھا، اگر تو یہ آپ کی بات جو آپ نے کہا ہے نا کہ عدالتوں میں معاملہ جائے گا تو سارا دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اگر دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا ہوتا مزمل صاحب تو 9 مئی والے کیسز کے اندر ابھی تک ہو چکا ہوتا. سو ابھی تک ہم اس کا انتظار کر رہے ہیں اور آگے آپ کیسے ریلائی کر سکتے ہیں عدالتوں کے ساتھ؟ رسول صاحب کی طرف میں سوال لے کے جاؤں گی. جی صاحب. نہیں مجھے یہاں بات کرنے دیں. انیکا دیکھیں، 9 مئی کے کسی مقدمے کا ابھی ٹرائل شروع نہیں ہوا. وہ ایک گجرا والا بیلوں کے فیصلے ہو رہے ہیں، کوئی بیل ہو گئی، کوئی بیل نہیں ہوئی. ٹرائل شروع ہوگا تو پتہ لگے گا نا. سعد رسول صاحب تو کمانڈ رکھتے ہیں قانون کے اوپر. ٹرائل اور بیل میں فرق تو پتہ ہے نا. جی سعد رسول صاحب. دیکھیے، میں مزمل صاحب کی ٹرائل اور بیل کی بات سے تو کوئی ڈس ایگری نہیں کر رہا. بیل کے اندر ایک ٹینٹیٹو اسیسمنٹ آف فیکٹ ہوتی ہے، ٹرائل کے اندر ڈیپر اسیسمنٹ ہوتی ہے. اس کی بات تو درست ہے، لیکن بصد احترام جو انہوں نے ایک تو گزارشات کی، میں اگر اس سے ڈس ایگری کرنے کی تھوڑی سی اجازت چاہتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ عدالتوں کے لیے جھوٹ کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ بات درست ہے کہ ہمارے ڈیفیمیشن کے لاز بہت خراب ہیں، لیکن پلیز اس بات کو عدالتوں تک محیط نہ رکھیے.
ہمارے سیاستدانوں کے لیے بھی جھوٹ کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں تو کیا لوگوں کی باہر تو کیا دنیا میں پاکستان میں پراپرٹیز نہیں تھیں. ہم نے ہمارے سوشل میڈیا کے لیے جھوٹ کوئی بڑی بات نہیں ہے, ہمارے پولیس کے ادارے کے لیے جھوٹ کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہم نے نیب نے دیکھا کہ ایک طرف تقریریں کی, ایک دن 2 دن نہیں 3 سال پہ محیط تقریریں کی کہ فلاں شخص چور ہے, فلاں شخص چور ہے. ہمارے پاس ناقابل تردید ہمارے پاس شواہد موجود ہیں. پھر اسی نیب نے آ کے کہا کہ ہم تو مقدمہ واپس لینا چاہتے ہیں. تو جھوٹ بولنے کی تفریق صرف عدالتوں تک محدود نہ رکھیے, یہ تو میرا خیال ہے تمام معاشرے کے پہلو کے اندر ہے. دوسری بات جن سے میں بصد احترام ڈس ایگری کرنا چاہوں گا مزمل صاحب کی بات, وہ یہ درست ہے کہ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا پہ انہوں نے ہیجمنی کا لفظ استعمال کیا. میں بصد احترام کہوں کہ اگر ہیجمنی نہیں تو ایک میجورٹی تو موجود ہے, لیکن میرے خیال میں جہاں پہ کچھ شاید ابہام ہے اور اس کو اگر ریکنسیڈر کیا جائے اسٹیٹ کی طرف سے, گورنمنٹ کی طرف سے بھی تو بہتر ہو, وہ یہ ہے کہ تمام لوگ جو گورنمنٹ کی تنقید کر رہے ہیں وہ پی ٹی آئی کے نہیں ہیں. صحیح, ایسے واقعی لوگ موجود ہیں پاکستان میں جو سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں, جو پی ٹی آئی سے وابستگی نہیں رکھتے لیکن گورنمنٹ کی تنقید کر رہے ہیں کسی بات پہ. اگر آپ تمام گورنمنٹ کی تنقید کو, خواہ وہ اس ایونٹ پہ ہو, خواہ وہ کل والے پہ ہو, خواہ وہ پرسوں والے پہ ہو, خواہ وہ آج کے, اگر آپ تمام چیزوں کو کہیں گے یہ سوشل میڈیا پی ٹی آئی کی ہیجمنی ہے, تو جو ایک عام عوام ہے, ایک بچہ ہے جو 20 سال کا ہے, جو ٹویٹر یوز کرتا ہے, جو کسی کالج یونیورسٹی میں پڑھتا ہے, اگر وہ گورنمنٹ پہ تنقید کر دے گا اور آپ اسے یہ کہیں گے کہ یہ پی ٹی آئی کی ہیجمنی ہے, یہ سوشل میڈیا ہے, یہ ان کی, تو آپ اس کو لوز کر دیں گے پالیٹکس میں, اسٹیٹ اسے لوز کر دے گی, کیونکہ آپ نے پہلے سے اس کو ایک اس طرح کی تنقید کا نشانہ بنایا جس کا وہ متحمل نہیں تھا. وہ ایک تنقید کر رہا تھا, وہ ایک گورنمنٹ میں رہتا ہے, وہ ایک ملک میں رہتا ہے, اس کے خیال میں یہ گورنمنٹ ٹھیک نہیں چل رہی, اس نے تنقید کر دی. اگر آپ پہلے دن سے ان کو بلوائی کہنا شروع کر دیں گے تو وہ کنسیشن جو آپ کو کریٹ کرنا چاہیے کہ کچھ تنقید واقعی جینون ہے, ایک پارٹی کی ہیجمنی نہیں, یہ عوام کی آواز ہے, اس بات کو تھوڑا تسلیم کریں کہ حکومت کے اندر ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کو دس از اے پارٹ اینڈ پارسل آف اٹ کہ آپ پہ تنقید ہوگی, کیونکہ حکومت کے لیے ڈیسیجنز مشکل ہوتے ہیں, مہنگائی بھی ہوتی ہے. یہ عمران خان صاحب کے لیے بھی تھا, یہ اس ٹائم پر اس حکومت میں بھی صادق ہے کہ جب آپ حکومت میں آتے ہیں تو آپ کو تھوڑا سا دل گردہ جو ہے وہ بڑا کرنا پڑتا ہے, اپنا احساس دلانا پڑتا ہے لوگوں کو کہ آپ تنقید کر سکتے ہیں. لیکن مزمل سہروردی صاحب, اب ذرا اینڈ پہ یہ موروثیت والا عنصر جو پاکستان تحریک انصاف میں, اس کے اندر پی ٹی آئی کے ودن آوازیں اٹھ رہی ہیں, اینڈ انڈاؤٹڈلی آف دا ریکارڈ تو اس سے پہلے ہی 1 سال 2 سال پہلے سے, بلکہ پنجاب کی حکومت جب تھی بزار صاحب کی تبھی سے آوازیں اٹھ رہی تھی, اب ذرا سامنے آنے لگ گئی ہیں. ایوری بڈی از سیئنگ کہ موروثیت نہیں ہونی چاہیے. آپ کو لگتا ہے پی ٹی آئی بھی اسی ڈگر پر چل پڑی ہے جس پہ باقی ساری سیاسی جماعتیں تھیں, یا از اٹ سم تھنگ ڈفرنٹ؟ نہیں, مطلب یہ حالات کا تقاضا ہوتا ہے. پی ٹی آئی اب ان حالات سے گزر رہی ہے جس سے باقی سیاسی جماعتیں گزری ہیں, جس سے ملک کی باقی جو بڑی سیاسی قیادت ہے جن حالات سے گزری ہے. تحریک انصاف کی قیادت یا ان کا بانی اب ان حالات سے گزر رہا ہے جن سے پیپلز پارٹی کی قیادت گزری ہے, جس سے اے این پی کی قیادت گزری ہے, جس سے مسلم لیگ نون کی قیادت گزری ہے. اور اس سٹیج پہ آپ کی فیملی کو آپ کے ساتھ کھڑا ہونا پڑتا ہے, سامنے آنا پڑتا ہے, ایک رول لینا پڑتا ہے, کیونکہ آپ کو اس کے بعد اس کے آگے آپ کے پاس آپشنز ختم ہو جاتے ہیں. یہاں ہم نے چودھری ظہور الہی کی فیملی بھی دیکھی ہے, چودھری شجاعت کی بہنیں بھی دیکھی ہیں ایک دور میں باہر آتے ہوئے. تو یہ کسی ایک جماعت کے حوالے سے نہیں ہے, یہ کوئی ایک ایم این اے بھی ہو تو اس کی بھی آگے بہن بیٹی یا کوئی باہر آتی ہے جب وہ پکڑا جائے یا وہ بات کرتی ہے. رانا ثناء اللہ گرفتار ہو جائے تو ہم اس کی بیگم بھی, جو بہت ہی نان پولیٹیکل ہیں, جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں, وہ بھی ہمیں کوٹ لکھپت جیل کے باہر پریس کانفرنس کرتی نظر آتی ہیں. تو یہ خاص حالات جو پاکستان کی سیاست میں ہر سیاستدان کو فیس کرنے پڑتی ہیں, اس میں فیملی کو آگے آنا پڑ جاتا ہے اور آپ کے پاس آپشنز نہیں رہ جاتی. آج میں سمجھتا ہوں عمران خان کے پاس بھی آپشنز کم رہ گئی ہیں. جو رول ان کی بہن ادا کر رہی ہیں یا جو ان کی بیگم ادا کر رہی ہیں, وہ ان کی پارٹی میں شاید وہ سمجھتے ہیں باقی لوگ اس طرح کا سٹینڈ نہیں لے پا رہے. ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو موروثیت کو حالات کے تناظر میں بھی دیکھنا چاہیے. میں ٹھیک ہے کہ موروثیت کے ہمیں خلاف ہونا چاہیے, میں اس کو سپورٹ نہیں کرتا ہوں, لیکن آپ کو حالات
भी तो देखने चाहिए ना, किस में मरूसियत आगे आती है। इंटरेस्टिंग। जब जान के लाले पड़ जाते हैं, जब तमाम ऑप्शन खत्म हो जाते हैं, जब दरवाजे बंद हो जाते हैं। इमरान खान साहब को जान के लाले पड़े हुए हैं मुजम्मिल साहब? मतलब आप जेल में बंद हैं, आपके पास पॉलिटिकल ऑप्शंस नहीं हैं, अभी हम उनका नाम नहीं ले सकते हैं, और बहुत कुछ है। शायद पॉलिटिकली पार्टी जो है वो, उनके बहुत सारे लोग वो समझते हैं कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, उनकी पार्टी कॉम्प्रोमाइज्ड है, उनको ट्रस्ट डेफिसिट है अपनी लीडरशिप में, तो ऐसे में फिर फैमिली आगे आती है। ठीक है। अच्छा साहब, आप नहीं कहते पीटीआई के आधे से ज्यादा लीडर कॉम्प्रोमाइज्ड हैं? गॉट योर पॉइंट। मैं तो नहीं कहती, उनके फॉलोअर्स जरूर कहते हैं सोशल मीडिया पर, लेकिन साद रसूल साहब, मसला ये है कि सियासी लीडर के अंदर और फैमिली के अंदर ऑब्वियसली जज्बातियत के साथ साथ एक लगाव का एक डिफरेंस होता है, लेकिन यही चीज मंतक के साथ सोचने के ऊपर जो है वो एक तरह से उसका वे भी देती है। सियासी लीडरान ने इमरान खान साहब से बात करके कहा कि संजानी में रुकिए और वहां जाकर निगोशिएट कीजिए, निगोशिएशन से चीजें जो हैं वो आगे सेटल डाउन कीजिए, लेकिन वहां बुशरा बीबी थी, उन्होंने कहा डी चौक पे जाइए, एंड ऑफ स्टोरी। आपको लगता है कि अगर सियासी पार्टी, सियासी क़यादत तगड़ी होती, लीडर स्ट्रांग होते, तो ये मौका ना आता? शायद मैं नहीं कह सकता कि क्या होता अगर लीडरशिप काफ़ी स्ट्रांग होती, जो दीगर लीडर्स हैं, तो शायद इसमें बहुत बेहतरी होती इस फैसले में। लेकिन सॉरी, मैं अनिका साहब आपकी इजाज़त से, मुझे ये डेफिनेशन समझ नहीं आई। मौरूसियत, जिसको हम चलें मौरूसियत एक तरह से कहते हैं, हम डायनेस्टिक पॉलिटिक्स कहते हैं, या उसको अगर ब्रॉडर कर दें तो नेपोटिज्म कहते हैं, वो तो तब होता है जब आप अपने फैमिली मेंबर को कोई बेनिफिट दें। देखिए, जब मुश्किल वक्त आता है तो हर बंदे की फैमिली उसके साथ खड़ी होती है। मैं वकालत करता हूं, अगर मुझे आज पकड़ के ले जाएं तो मेरे वालिद साहब, जिनका वकालत से कोई ताल्लुक नहीं, वो जेल के बाहर आके मेरे बारे में बात करेंगे। लेकिन सवाल ये है कि जब मैं वजीर आजम बन जाऊं तो क्या मैं अपने वालिद साहब को मिनिस्टर बनाऊंगा या नहीं बनाऊंगा? ठीक हो गया साहब, अनफॉर्चुनेटली टाइम खत्म हो गया, लेकिन आपका पॉइंट आ गया। मौरूसियत, वो जो सियासी मौरूसियत है और बुरे टाइम की मौरूसियत, दैट्स समथिंग डिफरेंट। किसी और दिन इंशाल्लाह इसको डिस्कस करेंगे। थैंक यू वेरी मच। इसी के साथ ब्रेक की तरफ जाएंगे। ब्रेक के बाद बात करेंगे क्रिकेट की दुनिया में पाकिस्तान को क्या एक बार फिर एक कदम पीछे हटना पड़ा है। आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, क्रिकेट एक ऐसा खेल है जो कि किसी भी तरीके से सियासत की नजर नहीं होना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेट बात यह है कि दो बड़ी बड़ी टीमें इस टाइम पर, जिनका खेल पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा पैसे कमाता है, शायकीन की तवज्जो का मरकज बना होता है, वो दोनों टीमें अपने अपने मुमालिक में खेल नहीं खेल पाएंगी। ये मामला पाकिस्तान की तरफ से नहीं बल्कि भारत की तरफ से हमेशा उठाया जाता रहा। भारत के अलावा बाकी तमाम टीमें पाकिस्तान में आने को तैयार, खेलने को तैयार, इससे पहले मुख्तलिफ सीरीज करके जा चुकी हैं, जिसके अंदर न्यूजीलैंड समेत श्रीलंका, बांग्लादेश और इंग्लैंड की टीमें और बहुत सारी और टीमें भी मौजूद हैं। अभी हाल में ऑस्ट्रेलिया के साथ पाकिस्तान ने जाकर सीरीज की है। पाकिस्तान के सरजमीन पर मुख्तलिफ मुमालिक आते रहे हैं, वेस्ट इंडीज समेत। इसके बावजूद कि सारी की सारी बैनुल अक़वामी जो टीमें हैं वो पाकिस्तान में सेफ हैं, इंडिया इस खेल में भी सियासत को घसीट रहा है। और याद रहे कि पहले भी हाइब्रिड निजाम की तरफ जाते हुए इंडिया ने 6 सीरीज का वादा किया था। क्या वो वादा पूरा हो सका? अब की बार बताया जा रहा है कि फ्यूजन सिस्टम की तरफ जाया जाएगा। फ्यूजन फॉर्मूला ये होगा कि ना पाकिस्तान इंडिया जाकर अपने मैचेस खेलेगा, वो भी हाइब्रिड निजाम के थ्रू होंगे, और ना इंडिया पाकिस्तान आके खेलेगा। जरा ये बता रहे हैं कि इस तरह के निजाम में ना इंडिया पाकिस्तान और पाकिस्तान इंडिया नहीं आएगा, यानी पाकिस्तान और इंडिया के शायकीन को ये अहम मैचेस देखने को नहीं मिलेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि आईसीसी की जो कमान संभालने के बाद जय शाह क्या मजीद सियासत आईसीसी में नहीं ले आएंगे? ये वही जय शाह है जो कि अमित शाह, जो कि पाकिस्तान मुखालिफत के अंदर कोई सानी नहीं रखते, उनके साहबजादे हैं। बहुत सारे सवालात जिनका जवाब फौरी तौर पर मिलना नामुमकिन है। आपके सामने छोड़े जा रही हूं। अनीका निसार को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अगले हफ्ते मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।